आज मैंने इतने सारे मरीज देखे तो मुझे एक चीज का एहसास बहुत ज्यादा हुआ, और वो ये एहसास था ये बारिश अगर आप देख पा रहे हो वो इस चीज का एहसास था। और ये एहसास बड़ा जबरदस्त है, ये एहसास है जीने की उम्मीद। मुझे बड़ा बुरा कोरोना वायरस हुआ था, चौथी वेव में मैं बड़ा बुरा कोरोना का शिकार हुआ, आईसीयू में भी बीमार हो गया बहुत बुरा। तो मुझे उस टाइम जो चीज जिंदगी की तरफ वापस लाती थी ना, वो उम्मीद होती थी जो मुझे दिलाई जाती थी कि तुम फिर जिंदगी की तरफ वापस आओगे। ये उम्मीद जो है ना, ये इस बारिश की तरह ये जिंदगी की तरफ आपको लाती है। मैं एक शॉर्ट सा मैसेज देना चाहता हूं पाकिस्तान में मौजूद तमाम अरबाब इख्तियार को कि इस मुल्क में उस उम्मीद को जिंदा करें विच इज पैलिएटिव मेडिसिन इन पाकिस्तान। कि पाकिस्तान में अगर कोई टर्मिनल स्टेज कैंसर का मरीज है, कोई एंड स्टेज मरीज है, या कोई बुढ़ापे की वजह से बहुत बीमार है, जैसे 75 साल 80 साल की उम्र को क्रॉस कर चुका है, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पैलिएशन। अगर आप अमेरिका बरतानिया चले जाए ना, तो वो इतना जवानों का ख्याल नहीं रखते जितना ओल्ड सिटीजन्स का रखते हैं, बाबों का रखते हैं। वो घरों से लेके जाते हैं औरतों को, घरों से लेके जाते हैं बुजुर्ग खवातीन को, बुजुर्गों को। नर्सिंग केयर होती है, प्रॉपर ख्याल रखा जाता है। वो चीज उनकी जिंदगी को और लंबा कर देती है, उनकी मिजरी को कम कर देती है। साढ़े हाँ इत्थे बाबे नू मंजी दी नुक्कर ते बाह दिता जांदा है 65 साल दे बाद। बीमार खांसी करता है, टीबी हो जाती है, ते मंजी दरवाजियों बाहर रख दी जाती है, ठीक है, और उस बेचारे को और बीमार कर दिया जाता है। आज मैंने एक कैंसर की मरीज देखी, 68 ईयर्स एज थी, और बहुत लेट उनके बेटा उन्हें लेके आया, और उसने फिर मेरे से सुनी भी। मैंने कहा यार, इस माँ ने तुम्हें पैदा किया, तुम इसको इस स्टेज पे स्ट्रेचर पे डाल के लेके आ रहे हो, इससे पहले तुमने कभी जिंदगी में चेक कराना ही गवारा नहीं किया कि इसको यरकान है कि नहीं, इसे कैंसर है कि नहीं। आज उसके जिगर की सारी नालियां बंद है, और आज भी तुम ये कह रहे हो दर्द की कोई छोटी सी दवाई लिख दे। तुम्हारे दिल में दर्द है कि नहीं? तुम्हारे दिल में आस है उस माँ के लिए कि नहीं? प्यार है कि नहीं? तो ये छोटी सी सोच बेदार करनी थी इस बारिश में, क्योंकि मैंने भुगता है ये उम्मीद की किरण जो है ना, जीने की किरण, इसकी आप सबको, मुझे, हम सबको 80 साल की उम्र में भी जरूरत है, 90 की उम्र में भी जरूरत है। आपको जिंदगी की तरफ जीने की उम्मीद जो भी चीज दिलाएगा ना, आप फिर जी उठेंगे, आपको आखिरी स्टेज पे कैंसर क्यों ना हो। मैं ये बरमला कहता हूं, मैंने एंड स्टेज जिगर कैंसर के मरीज जो मुझे लगता था अभी 3 महीने में मर जाएंगे, खुद उन मरीजों को मैंने 3-3 साल बाद भी चलते फिरते देखा, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनकी औलाद ने उनका बहुत ख्याल रखा, उनको उम्मीद दिलाते रहे कि नहीं अम्मा तू ठीक हो जाएंगी, तू ए पानी ते सूरत रहमान फूक के पी, तू ठीक हो जाएंगी, तू ए कलमा पढ़, तू ठीक हो जाएंगी, तू कुरान दा विरद कर, तू ठीक हो जाएंगी, ए डॉक्टरां नू छड्ड अगर इन्हां कोल इलाज नहीं तो फिर भी तू अल्लाह दी तरफों ठीक हो जाएंगी। ये उम्मीद, ये आस। मैंने कभी किसी मरीज को ये नहीं कहा कि तुम मर जाओगे, मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी, क्योंकि जब आप ये बारिश बंद कर देते हैं ना, ये बारिश बंद कर देते हैं, जब आप ये बारिश बंद कर देते हैं, जब आप ये उम्मीद कम कर देते हैं, जब आप ये जीने की आस खत्म कर देते हैं ना, तब आप किसी भी मरीज को या किसी भी 80-90 साल के बुजुर्ग की जीने की उम्मीद खत्म कर देते हैं। जब भी, जिस दिन भी आप अपनी माँ की मंजी बाहर डालेंगे ना, जिस दिन भी आप अपने बाप की मंजी बाहर डालेंगे, उस दिन आप ये बारिश बंद करेंगे, उस दिन आप जीने की उम्मीद बंद करेंगे, उस दिन आप वो आस बंद कर देंगे जो उसको जिंदा रखे थी। जिस दिन भी बेटा माँ के लिए दरवाजे बंद करता है ना, माँ उसी दिन मर जाती है, चाहे वो किसी भी उम्र में हो। जिस दिन भी बेटे जदाद के लिए कुत्तों की तरह बाप के सामने लड़ते हैं ना, उस दिन बाप मर जाता है। जिस दिन भी आप बेकदरा कर देते हैं ना अपने माँ बाप को, मिलना छोड़ देते हैं, परवाह करनी छोड़ देते हैं, बाप को एमआई हुआ, बेटा यूके था, फोन करता रह गया वहां से, और बहुत बड़ा, आई नो, ये मेरे सामने हुई है, इतने बड़े स्पेशलिस्ट डॉक्टरों के माँ बाप या कुछ बाहर से बस फोन घुमाते रह गए, अब्बा बीमार है देख लें, उस डॉक्टर को फोन, उस डॉक्टर को फोन, कार्रवाई पे कार्रवाई, कार्रवाई पे कार्रवाई, प्यो मर रहा है।
وہ ادھر کے ڈاکٹر دیکھتے پھر رہے ہیں، یا وہ بھائی جو سب سے نکما تھا، مانا ہوا نکما تھا، کام نہیں کرتا تھا، ٹھیک ہے، وہ لے کے پھر رہا ہے، خود نہیں دیکھنا، خود نہیں پرواہ کرنی، خود یہ بارش بند کر دینی، یہ آس بند کر دینی، یہ امید بند کر دینی، خود خزاں کی طرف لے جانا، جیتے جی مار دینا ان ماں باپ کو جنہوں نے جنا تھا۔ اسی طرح یہ سوچ مجھے ملک سے باہر نہیں جانے دیا، اور یہی سوچ یہ بتاتی ہے کہ بینگ اے ڈاکٹر یو شوڈ نیور سی اے پیشنٹ. مجھے اکثر ڈاکٹر اس تنقید پہ کہتے ہیں جی مریض کو بتا دیں، مریض کو اس کے رشتہ دار بتائیں، میں طریقے سے انہیں بتا دیتا ہوں، یا مریض کو ہلکا سا اشارہ دیں، باقی رشتہ داروں کو اس کو ٹیکل کرنے دیں. میری او پی ڈی میں جو بھی آتے ہیں ان کو پتا ہے کہ میں ان کے اٹینڈنٹس کو کہتا ہوں مریض کو باہر بھیج دیں، اینڈ دین آئی ٹاک ٹو دیم. پاکستان میں پیلیٹیو کا کلچر آنا چاہیے جو ایسے لوگوں کو حقیقت بتائے بھی اور نہ بھی بتائے، جو ان کو جینے کی امید بھی دلائے. ہاں آپ کو جگر کا کینسر ہے، یہ تھوڑا ایڈوانس ہے، لیکن آپ ٹھیک رہیں گے، اللہ آپ کو صحت دے گا، اللہ آپ کو ٹھیک کر دے گا، اللہ پاک آپ کو زندگی کی طرف لائے گا. ہاں میری ماں تو بوڑھی ہو رہی ہے، تیری عمر 75 سال ہے، 80 سال ہے، تجھ سے چلا نہیں جا رہا، پر اللہ میاں آپ کو تا حیات قائم رکھے، اللہ پاک آپ کا سایہ صدیوں تک میرے اوپر قائم رکھے، اس برستی بارش کی طرح، اس بارش کی بوندوں کی طرح صدیوں آپ کا سایہ اللہ مجھ پر قائم رکھے، اللہ آپ کو سدا خوش رکھے. میں ہمیشہ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں. دس از دی کانسیپٹ جو ہر اولاد کو دینا چاہیے. میں صرف ڈاکٹر کی بات نہیں کر رہا، میں نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہے جو ماں باپ کو بڑھاپے میں پھینک دیتے ہیں، کیئر کرنا چھوڑ دیتے ہیں، بیویوں کے پیچھے، بچوں کے پیچھے اتنے پاگل ہوتے ہیں. غربت اتنی ہے، آج جے ڈی سی آدھے کراچی کو کھلا رہا ہے، لوگوں کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں، پھینک کے چلے جاتے ہیں، پرواہ کرنی بند کر دیتے ہیں. بارش بند مت کریں، یہ برستا پانی بند مت کریں، یہ امید بند مت کریں، یہ آس بند مت کریں، یہ محبت بند مت کریں. آپ کسی کو زندگی کسی کی لے نہیں سکتے، چاہے آپ ڈاکٹر ہیں یا آپ ڈاکٹر نہیں ہیں، آپ بیٹا ہیں، اولاد ہیں، کچھ بھی ہیں، لیکن آپ کسی کو زندگی دے ضرور سکتے ہیں. میری یہ بات یاد رکھیں، آپ کبھی کسی کی زندگی نہیں لے سکتے، آپ کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے. مجھ سے اکثر آگے پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کینسر ہے اور کتنے دن؟ میں آگے سے کہتا ہوں میں اللہ میاں ہوں، میں خدا ہوں، مجھے کیا پتا، کیا پتا میں اس سے پہلے مر جاؤں، میں باہر نکلوں ابھی مجھے کوئی گاڑی نیچے دے دے، کیا پتا تم اس سے پہلے مر جاؤ، تم اسے زندگی کی امید تو دو. کیا پتا آخری سٹیج پہ مرن چھے جو تم سے 10 سال زیادہ زندہ رہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے وہ مریض 20 25 سال حیات دیکھے ہیں جن کو ڈاکٹر انکار کر چکے تھے، جنہیں ڈاکٹر کہہ چکے تھے کہ تم زندہ نہیں رہ سکتے، انہیں اللہ نے زندہ رکھا، انہیں اس بارش نے زندہ رکھا، انہیں امید نے زندہ رکھا، اور وہ امید آپ نے دینی ہے، وہ امید ہی ان کی زندگی ہے، اس بارش کی طرح، اس بارش کی طرح. تو زندگی دیں، زندگی دیں. آپ کسی کی زندگی نہیں لے سکتے، لیکن آپ کسی کو زندگی دے ضرور سکتے ہیں. یہ بارش دے کر، یہ بارش دے کر، یہ بارش دے کر، یہ جینے کی امید دے کر. خوش رہیں جہاں رہیں، اللہ میاں یہ بارش برسائی رکھے. یہ بارش امید کی بارش ہے، یہ ہم سب پہ برسنی چاہیے، ہم سب کے والدین پہ برسنی چاہیے، ہم سب کے موجود گھر میں ہر بیمار پر برسنی چاہیے. اور یہ بارش اگر کوئی اور نہیں برساتا، آپ بادل بنے، آپ آسمان بنے، آپ امید کی کرن بنے اور آپ یہ بارش برسائیں. آپ دیکھیں اگر آپ کا مریض پھر سے نہ چلنے لگ گیا، میرا نام ڈاکٹر محمد عفان کیسر نہیں. ڈاکٹر عفان کیسر سائننگ آف.